आपने पीछे मुड़ के जो देखा भाई, लाने वाले कहाँ चले, ये तो गायब हो गए। आपका जो भूत है वो आपके घर पे होता है? हाँ, मेरे घर में ही होता है, मेरे बेड के नीचे छुपा होता है। सुहागरात वाले दिन का जो मतलब मामला होता है, हर किसी जिंदगी में ऐसे पहली दफा ही आता है फर्स्ट टाइम होता है। और उस मामले में अगरचे कोई ऐसे मामला हो जाए कि आप उस बेड के ऊपर बैठे रह जाएं, अनहोनी कह लें, कुछ भी कह लें उसको, और बेड से आप हिले ना और बीवी और आप आमने सामने बैठे हैं और अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं। उसने जाते के साथ ही पहले बोला कि मुझे लोबान ला के दो, अगरबत्ती ला के दो, ये नापाक है जगह। ये जो वाक़या मैं सुनाने जा रहा हूँ ये एक ठीक औरत का है। कंप्यूटर लॉगिन किया, मैंने टाइम देखा, ठीक 11:40 हो रहे थे, और ये शायद टाइम मैं अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं भूल सकता। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कोई भी कौम हो, कोई भी मुल्क या कोई भी मज़हब, भूतों और चुड़ैलों का तसव्वुर पूरी दुनिया में पाया जाता है। पाकिस्तान समेत दर्जनों ममालिक के लोग घोस्ट हंटिंग में मशगूल हैं। इन लोगों का मकसद इन भूतों और चुड़ैलों को देखना, इनसे बात करना और इनके बारे में जानना है। एक रिवायती बात जो हम अक्सर सुनते आए हैं कि फ़लाने ने कोई भूत या चुड़ैल को देखा और वो शक्ल से बहुत भयानक थी, या उसके पाँव उल्टे थे, या कोई सरकटा इंसान। जब कई लोग एक ही तरह की बात कर रहे हो तो इसमें कोई ना कोई सच्चाई ज़रूर होती है, और इसकी हकीकत सिर्फ इतनी सी है कि अल्लाह ताला ने इस मखलूक को इतनी ताकत दी है कि ये किसी के भी शेप में, किसी की भी शक्ल में आ जाती हैं, ख़ास तौर पर इंसानों की शक्ल में। और जब ये इंसानों की शक्ल में आने की कोशिश करती हैं तो इनमें कोई ना कोई कमी रह जाती है। अल्लाह ताला ने इस मखलूक के और हमारे बीच में एक पर्दा रखा हुआ है, और जब ये पर्दा हल्का सा हिलता है तो यही लोग जो इन भूतों और चुड़ैलों को देखने के ख्वाहिशमंद होते हैं, बदहवास होकर चीखने और भागने लगते हैं। मस्जिद के इमाम साहब हैं कारी मोहम्मद इब्राहिम साहब, जिनकी इन चीज़ों पर बड़ी ख़ास नज़र रही है हमेशा। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। देखें, जैसे इंसान एक मखलूक है, जिन्नात भी एक अल्लाह तबारक व तआला की एक मखलूक है। जैसे कुरान पाक में तज़किरा आया है 19 पारे में, सूरत नमल में तज़किरा है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये ताबे थे जिन्नात, और सुलेमान अलैहिस्सलाम की निगरानी में मस्जिद अक्सा का काम करते रहे, तामीरात में लगे रहे। अल्लाह तबारक व तआला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को मौत दे दी। वो आसे के साथ टेक लगाकर खड़े हुए तो वहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने मौत दे दी। 2 साल तक खड़े रहे। दीमक ने उस आसे को, लकड़ी को नीचे से जो दीमक लगी तो आपका जिस्म ज़मीन पर तशरीफ़ लाया, तो पता ही चला कि 2 साल पहले सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया है। तो जिन्नात बोलने लगे काश हमें 2 साल, उस वक्त तक मस्जिद का काम कंप्लीट हो चुका था। जिन्नात बोलने लगे कि अगर हमें काश 2 साल पहले पता होता तो हम काम बंद कर देते। और ये सूरत जिन्न 29 पारे में भी है कि अब जो कहते हैं ना, इनकार करते हैं, तो मैं यही गुजारिश करूँगा कि वो इनकार ना करें। इंसान के लिए, किसी भी इंसान मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है कि वो इस चीज़ का इनकार करे। इनकार नहीं कर सकते, क्योंकि कुरान पाक की आयत का इनकार हो जाता है, क्योंकि कुरान से साबित है ना। इन वाक़यात को खोजने में मेरी कुछ लोगों ने बड़ी मदद की है। मेरे बहुत अजीज़ और क़रीब मेरे दोस्त अहबाब, उन्होंने मेरी बड़ी मदद की है इन चीज़ों में। मैं उन लोगों से आप लोगों का तारुफ़ करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शकील अहमद। डरना नहीं है कि चैनल के तवज्जुह से आप लोगों से मुखातिब हूँ, और मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि इस वीडियो को बनाने में
ہمیں بہت مشقت اٹھانی پڑی، بہت محنت کرنی پڑی ہے اس کے لیے۔ جو لوکیشن ہنٹڈ ٹائپ تھیں اور ویران علاقوں میں مڈ نائٹ میں جا کے رات کے 2-2 بجے اس پروگرام کے بہت سے ایپیسوڈ ہم لوگوں نے شوٹ کیے۔ اس میں ہمیں بہت سی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، کئی جگہوں پہ کہیں پولیس کو فیس کرنا پڑا اور کئی جگہوں پہ ہمیں پرمیشن نہیں ملی، اور بعض جگہیں تو ایسی تھی جہاں ہم خود ڈر گئے تھے۔ اور اس کی تمام لوکیشن، تمام اسٹوریز آئی ہوپ سو آپ لوگوں کو پسند آئے گی، اور اگر پسند آئے تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور پلیز شیئر کریں۔ ہمیں آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ شکریہ۔ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ریحان، اور آصف بھائی ایک دن ہمارے پاس آئے اور آنے کے بعد جو انہوں نے اپنا ایک رائے بتائی کہ میرا اس طریقے سے پروگرام ہے، ایک ہارر پروگرام بنانے کا، چینل بنانے کا، تو انہوں نے ہم سے مشورہ کیا اور ہمیں فورس کیا کہ بھائی مطلب میرے ساتھ ہی کام کرو، تو ہمیں خیر اس کی ایڈوائس اچھی لگی۔ السلام علیکم، میرا نام فیصل ہے، اور ایک دفعہ آصف میرے پاس آیا اور کہا کہ فیصل میں یوٹیوب پہ ایک چینل بنانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ یعنی کہ اس ٹائم پہ آصف میرے پاس بیٹھا اور اس نے اپنی پورا ڈیٹا میرے کو بتایا کہ ہم بھوتوں پہ مبنی قصے جو حقیقت پہ ہیں لوگوں سے کلیکٹ کریں گے اور اس کو لوگوں کے آگے تک پہنچائیں گے۔ تو میرے کو اس کا بہت اچھا یہ آئیڈیا لگا، اور ویسے بھی میں ان چیزوں میں بڑا دلچسپی رکھتا تھا اور میں جستجو بھی تھی میرے میں۔ تو آصف، میں، ریحان اور ہم لوگوں نے مل کے بڑی محنت کری، خاص طور پہ آصف نے زیادہ محنت کری، کیونکہ ایک چیز کو بنانا، اس کو لے کے چلنا، پھر ڈائریکشن دیکھنا کہ کہاں ہمیں یہ چیزیں ملیں گی، وہ کون لوگ کہانیاں جن سے ہم کلیکٹ کریں گے، وہ کہانیاں کہاں ملیں گی ہمیں۔ تو یہ سب پروگرام کے تحت ایک لے کے چلے، اور انشاءاللہ آگے بھی ایسے ہی چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ اگر کبھی کسی کے ساتھ اس قسم کے معاملات ہو جائیں تو وہ کسی جعلی عاملوں اور پیروں کے چکروں میں نہ پڑیں، وہ کسی علم رکھنے والے عالم کے پاس جائیں، اور یہ عالم جو ہیں آپ کو شہر کی دیواروں میں یا گلی محلوں میں آستانے لگا کے نہیں بیٹھے ہوئے ملیں گے، انہیں ڈھونڈنا پڑتا ہے۔ ہم نے سوچا کہ ہم اپنے پروگرام کا اختتام قرآن کی آیت سے اور اس کے ترجمے کے ساتھ کریں، اور ہم آپ کو ہر اپنے پروگرام کے اختتام پر قرآن کی ایک آیت اور اس کا ترجمہ پڑھ کے سنائیں گے۔ آج ہم نے سورہ فاتحہ سے اس پروگرام کا آغاز کیا تھا، شروع کی 2 آیتیں ہم نے آپ کو سنائی تھی، ابھی ہم آپ کو باقی 5 آیتیں پڑھ کے سنائیں گے۔ اس کے بعد ہمیشہ ہر پروگرام کے اختتام پہ ایک قرآن کی آیت اور اس کا ترجمہ ہم آپ کو سنائیں کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مالک یوم الدین، روزہ آخرت کا مالک، آخرت کے دن کا مالک۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا، ہدایت والے راستے پر چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم، وہ راستہ جس پہ تو نے اپنے نیک لوگوں کو انعام عطا فرمایا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین، نہ کہ وہ راستہ جس پہ تو نے لوگوں کو عذاب میں پکڑا۔ اس کے ساتھ ہی ہم آصف اقبال کو دیجیے اجازت۔ اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔